کو په تاسو غږ کو او تاسو دغه طرف تر بولو چې راسئ چې ښه په فکر په سنجیدګۍ د خپل نوي مستقبل فیصله وکړو. په دغه مرحله کې د ټانک عوامي نشر پارټۍ د جمعیت علماء اسلام حمایت اعلان کړی ده. زه زړه کومې نه دوی شکریا ادا کوم. الله تعالی دې دوی دغه فیصله د خپل رضا ذریعه وګرځوي. زما محترم ورونو، سیاسی جماعتونه خپل یو نظریه لري او دلته د نظریو مقابله وي. هر پارټۍ ته دا حق حاصل ده چې هغه خپل نظریه قوم ته وړاندې کړي او خپل عقیدې او نظریې لپاره د خلکو نه ووټ وغواړي. په دې کې د عقیدې او نظریې مسله هم وي، په دې کې د علاقې د مسایلو مسله هم وي، په دې کې د خلکو د مسایلو مسله هم وي. دا ټول د دې په نظر کې وي. خو جمعیت علماء اسلام دا خلکو لپاره دا چې نوی جماعت نه ده، نن جوړ سوی جماعت نه ده. د حضرت مفتی صاحب له زمانې نه تر اوس نن ورځې پورې د ټانک د دغې خاورې خلک چې په کوم استقامت سره په تسلسل سره جمعیت علماء اسلام سره مرستیا کوي، انشاءالله تاریخ به کله هم د دې بې قدري ونه کړي. زما محترم ورونو، موږ علماو او موږ اکابرو او موږ مشرانو دغه د انتخاب لاره چې خپله کړې ده نو دې ته جهاد ویل. یو خو د تورې او د توپک جهاد وي، دا د ووټ د یو پرچې جهاد ده. علما په دې خبره او په دې مسلې خبر دي چې جهاد د یو شی نوم ده. هغه نه بغیر هغه ته جنگ ویلی سو، خو هغه به جهاد نه وي. او جهاد صرف یو شی ده، اعلاء کلمت الله لپاره کوشش او محنت کول چې د الله د کلمې سربلندۍ لپاره کوم جدوجہد کیږي. نبی علیه الصلاة والسلام فرمی دغه جهاد ده. جمعیت علما خپل تمام زندگی له اول ورځې تر نن ورځې پورې دغه اعلاء کلمت الله لپاره تیر کړي دي او انشاءالله دغه محنت او دا جدوجہد نبی علیہ الصلاة والسلام فرمی الجہاد ماض الى یوم القیامہ. دا جہاد، دا محنت، دا کوشش دا انشاءاللہ تر قیامت پورے جاری ہوئی. حق و باطل په هر زمانے کستا اللہ پاک چې حضرت آدم علیہ السلام په صورت کې د حق بنیاد چیش نبوت ورک نو په مقابله کې شیطانی قوت هم راغی. هغه د انبیاء پیغام نن هم ژوندی ده او د انبیاء پیغام په مقابله کې د شیطان اسلام دشمنی او حق دشمنی هغه سلسله هم روانه ده. دا ختمېدونکې نه ده. الله مو دې د حق په لارې باندې
दगा इस्तकामत नसीब की बदेलार के यकीनन मुश्किलात राजी आजमाइशुना राजी और टोल नजात आजमाइशुना अंबिया बांध रागली दी लेकिन फला हक लार न दफरशे जीवाली दा जमात उलमा हुई और बया उलमा दे अंबिया वारिसान हुई तो दी बादे वहम आजमाइशुना राजी और इंशाअल्लाह मुसलमान कौम अब देर पर मजबूते सरे दी मुशावरत वलाड़ी और मतलब जिहाद के बहुत सारा शिरकत और वस्तिया के जब बहुत सारा बोलो मुस्तफा खुदा आसा रखड़े दा जो फैसले पे पर्चे बांधे को और पता के पर्चे के हम चुमुरा बुखल रुकू मुरा मक्सा शाह तक तो दा हम देर दे कमजोर है खबर है अल्लाह मदद दो रहम कमजोरी बयान की जवाब मुहतरम बोल रहा हूं वो दुनिया के इंसान जरूरतों हमस्ता इंसान खपल वली हमस्ता कौमियत और बिरादरी हमस्ता कारोबार और तिजारत हमस्ता कोर हम लरी लेकिन अल्लाह रब्बुल इज्जत व फरमी कुल इन कान आबाउकुम व अबनाउकुम व इख्वानुकुम व अज़वाजुकुम व अशीरतुकुम व अम्वालुन इक़्तरफ़्तुमूहा व तिजारतुन तख़शौन कसादहा व मसाकिन तर्ज़ौनहा अहब्ब इलैकुम मिनल्लाहि व रसूलिहि व जिहादिन फ़ी सबीलिहि फ़तरब्बसू हत्ता यअती अल्लाहु बिअम्रिहि। अल्लाह पाक नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम ता हुक्म वर्कवी जिदा खलक बदे खबर पोए का दा वर्त हुआया चो तासो बप्लारुनो निकुन हम लरे तासो बजमन और मसीह हम लरे तासो बउरुल हम लरे तासो बदे खपल परवान हम लरे शजा खावन बहवी अगर मारून बहम तासो कोर की विचरे को मेहनत को गठली दी अगर कारोबारों ने बहम तासो कवे चाहर वक्त फिक्रमंद चे तावान न सम अगर कोरों ने बहम तासो लरे चिदेर को सुकून सर बाबा के वो सेड़ रहे वो कहे तो वो शेर मोहब्बत दे अल्लाह मोहब्बत मन गालिब से कहे तो वो शेर मोहब्बत दादे रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मोहब्बत मन गालिब से कहे दो शेर मोहब्बत अल्लाह बुलारे के वो जिहाद मन गालिब से फतरब्बसू हत्ता यअती अल्लाहु बिअम्रिहि बे इंतजार को से अल्लाह ताला अज़ाब करे इमाम मुहतरम बोलो नन दे वतन हालत गोरे इस्लाम हर खड़ा बनी हर खड़ा मुझम के कलिमे भी दी रोजा हम लरी ज़कात हम वर गई हज हम लाड़सी बखरो कोरो के वदुन हम कई विरासुल हम तकसीमई दा टोल कानून दी इस्लाम दी दा टोल कानून दी शरियत दी लेकिन मुल्क तारन सवाड़ी वतन तारन सवाड़ी बागे बारे के हम अल्लाह रब्बुल इज्जत दो खबरों का अहमियत और गई योदा जब वतन के इंसानी हुकूक महफूज हुई और बनदा जब वतन के खल्क तो रोजगार आसान इंसानी हक अगर जान की सूरत में है तो इंसान का जान महफूज होना चाहिए तमाम कवानीन इसलिए बनाए जाते हैं ताकि इंसानी हुकूक का तहफ़्फ़ुज़ हो उसकी जान का तहफ़्फ़ुज़ हो उसके माल का तहफ़्फ़ुज़ हो उसकी इज्जत और आबरू का तहफ़्फ़ुज़ हो इस मकसद के लिए कवानीन बनाए जाते हैं और दीन इस्लाम इसको बहुत बड़ी अहमियत देता है। दूसरी बात ये कि मईशत खुशहाल हो लोग
आसानी के साथ सुबह और शाम की रोजी कमा सके, बच्चों का पेट पाल सके, घर को खुशहाल रख सके। और रब्बुल इज्जत ने वाज़ेह तौर पर मिसाल पेश की है, ज़रबल्लाहु मसलन क़र्यतन कानत आमिनतन मुतमइन्नतन यअतूहा रिज़्क़ुहा रग़दन मिन कुल्लि मकान फ़कफ़रत बिअनअमिल्लाह फ़अज़ाक़हा अल्लाहु लिबासल जूअ वल ख़ौफ़ बिमा कानू यस्नऊन। अल्लाह ताला एक ऐसे गांव की मिसाल देता है, एक ऐसे आबादी की मिसाल देता है कि जहां पर अमन भी है, तमाम इंसानी हुकूक महफूज है, जहां इत्मीनान है और सुकून है, लोग बड़े आसानी से जिंदगी गुजार रहे हैं और हर तरफ से रिज़्क़ खिंच खिंच के उनकी तरफ आ रहा है, हर तरफ खुशहाली खुशहाली है, हर इंसान बरसर रोजगार है। लेकिन जब उस आबादी के लोगों ने अल्लाह के इन नेमतों की नाशुक्री की और कुफरान नेमत किया तो फिर अल्लाह ने जो सजा दी वो दो सूरतों में दी, एक भूख और दूसरा खौफ। आज हमने इस बात को सोचना है कि क्या पाकिस्तान में भूख है या नहीं है, क्या पाकिस्तान में बेरोजगारी है या नहीं है, क्या पाकिस्तान में बदअमनी है या नहीं है। तो फिर हमें जरा अपने गिरेबान में झांकना चाहिए, हमें अपना एहतसाब खुद करना होगा कि हमारे ऊपर ये दो मुसीबतें क्यों मुसल्लत हैं, क्यों यहां पर बदअमनी है, क्यों लोग इस बात से डरते हैं कि हम जलसे में जाएंगे तो क्या हो जाएगा, क्यों हमें रोका जा रहा है कि फला इलाके में मत जाओ, फला जलसे में मत जाओ, घर से बाहर मत निकलो, इंतखाबात में भी अवाम के पास मत जाओ, कंपेन मत चलाओ, खतरा है तुम्हारी जिंदगी को। यह हालात क्यों पैदा हो गए, क्या वजह हो गई। और फिर बेरोजगारी का क्या आलम है, महंगाई कहां पहुंच गई है, मुल्क की मईशत को क्यों तबाह कर दिया गया है। जमीयत उलमाए इस्लाम अपना एक प्रोग्राम पेश करती है और अगर कोई कुव्वत पाकिस्तान में आती है और उसका एजेंडा ये हो कि हमने फहाशी और उरियानी पैदा करनी है, हमने नौजवान नस्ल को गुमराह करना है, हमने अपने नौजवानों की और अपने बहनों और बेटियों के सरों से हया का दुपट्टा छीनना है और हमने अंदर से इस्लाम और ईमान की मोहब्बत खत्म करनी है, तो फिर ये दिन देखने पड़ते हैं। पाकिस्तान की इमारत को हिलाया गया, अब कहते हैं कि तुम ठीक नहीं कर सकते। कैसे ठीक करें, अब तो ये इमारत गिरेगी, अब दोबारा बनेगी। तबाह करने वाले खुद अपना एहतसाब करें और वो मकाफत अमल का शिकार है। मसला ज़्यादा उन्होंने जमीयत उलमा इस्लाम कोशिश दावी चाहे मुस्बत खबरें होगी। जमीयत उलमा इस्लाम सियासी मुखालिफिन सर तासुब न कही, सियासी मुखालिफ सरा दुश्मनी न कही, मुर्चा तशकंजा न को, मुर्दचा अखलाक न खराबो, खुदा खबर खा मुखा को सीधा पाकिस्तान इस्लाम दे पारा जोड़ दा इस्लाम दा खपल तहजीब लरी, दा खपल हया लरी, दा दे कोर इज्जत लरी, दा दे इंसान इज्जत लरी,
دا د انسان احترام لري او چې ته راځې او په ملک باندې حکومت کوي او ایجنډه دې دای چې زه به د قوم او د نوي نوجوان نسل د زړه نه حیا باسم دی به زه لغړوم او په دنیا کې به ګرځي دی به د دین نه نه خبر دی به وایي چې که ما لیډر ما ته ووایي چې اسلام پرېږده نو زه به اسلام هم ورپاره پرېږدم دغه فکر او دغه نظریه چې ما نوجوان ته څوک ورکوي نو یقینا دا یو فتنه وي د دغې فتنې مقابله کول دا د جمعیت علماء اسلام د ذمهوارۍ ده انشاءالله. زما محترم ورونو موږ که هره نظریه خپله کړې ده که سیاست ته راغلي یو نو سیاست هم د قرآن و سنت په رڼا کې کوو که قوم ته مو منشور ورکړی ده منشور هم زموږ علماو له قرآن و سنت نه اخذ کړی ده که موږ د حکومت یوه نظریه لرو نو هغه نظریه هم د قرآن و سنت نه اخذ شوې ده او چې یو وارې موږ دا غواړو چې موږ د پاکستان باندې حکومت وکړو بیا به موږ له چا سره تعصب بیا نه کوو په دغه وطن چې به هندو اوسېږي په دغه وطن چې به سیک هم اوسېږي په دغه وطن چې به عیسایان هم اوسېږي او چې دی ما سره ورورولي کوي ما سره په امن اوسېږي ما سره په عزت اوسېږي نو بیا د ده حقوقو تحفظ زما فرض ودی چې زه سبا حکومت کوم او په ما باندې شریعت دا فرض کړي چې ته به د دوی د حقوقو خیال ساتې نو د حکومت په مخکې به هم زه رویه دغسې ورسره ساتم زه به دا د ملک یو محترم شهري بولم سیاسي پارټیانې دي موږ به بحث هم کوو موږ به نظریاتو خبرې هم کوو لیکن موږ تعلقات د چا سره دشمنۍ حده پورې نه رسوو او بیا زه خو ګورم پښتون سړی تاسو پښتانه خلک یو پښتون سړی چې چا سره دشمني کوي برابرۍ په بنیاد باندې کوي کمزوري سړي سره دشمني کول دغه باندې خو بیا خلک پیغور ورکوي شاید هغه دا شاید چې څه به چلاو تاسو دا ریکارډینګ مې پرومو چلاو دي چې خام بنیادي خبره دا ده دا خبره زه نن نه کوم تاسو تر مخ دا ما ډېر وخت کړی دا کیسه چې موږ خو د بیروني ایجنډې همیشه مخالفت کړی ده که دغه وطن ته څوک راځي او په غلطه ایجنډې راځي په دغه ایجنډې راځي چې پاکستان ماتو په دغه ایجنډې راځي چې اسرائیل به منو په دغه ایجنډې راځي چې یهودیانو لابي په پاکستان کې کوم موږ په میدان ورسره جنګېدلي یو موږ خو د جنګ چا نه کړی په دغه میدان کې نعرہ تکبیر قائد جمعیت حضرت مولانا فضل الرحمان صاحب جمعیت علماء اسلام نعرہ تکبیر خو اوس دی جیل چې ده نو چې جیل چې یې ته به ته رغدا پسې کوې دا رشکې خوند نه کوي چې دی آزاد وای موږ آزاد وای او بیا به دا میدان سره کتلی وای چې ته چوره وبوچې یا ته چوره وبوچې قائدہ اشاره کوه قائدہ اشاره کوه ما خیال ده چې اوس مخالف په جیل چې پروت دي چې جیل چې پروت هغه د قانون مسله ده هغه ما سره تعلق نشته خو زه په حیثیت د یو پښتانه ما احساسات دا دي چې جنګ خوند نه کوي دغسې چې د لاس تړلی او ما لاس ورته خلاص وي چې د لاس خلاص وای موږ لاس خلاص وای بیا به دا میدان سره کتلی چې په دغه میدان کې د پاکستان کې سیاست څرنګه نه کوي
हम सियासत करते हैं लेकिन ऐसी कमजोर सियासत नहीं कि मेरा मुखालिफ जेल में हो और मेरे हाथ खुले हुए हों। आज मैं उनके बारे में कोई बात नहीं करूंगा। मैं बहुत कुछ कह चुका हूं, उस पर कायम हूं और इंशाल्लाह कायम रहूंगा। लेकिन ये जंग है, ये जारी रहेगी और इंशाल्लाह इस वतन की सरजमीन के लिए, इसकी तरक्की के लिए हम अपना किरदार अदा करते रहेंगे। इमाम मोहतरम और दरतखो पटांग की मुख्तलिफ इलाके दी, पटांग के शहर हमदा, सिटी हमदा, बेठनो इलाका हमदा, कोमला हमदा, कुंडी खाना हमदा, जटातर हमदी, बदलत मसूद हमदेर, दराने ताजा सरदर तो वो सेजी, वजीर हमदन तो वो सेजी, सलेमान खेल हम वो सेजी, दौतानी हम वो सेजी, दा टोल मुझे रूढ़ दी और दा टोल दी जमीयत उलमा इस्लाम ताकत है इंशाअल्लाह। और जिस तरह का मुझे तारीख ते अर्सवायदा फुल तारीख पर खराब होना याद हो साथे उन्होंने कि पिंजा हुआ काले पाकिस्तान ते अर्सल वो पिंजो हुआ कालों के मुझे शात रवाजू मुख्तवली रवान मुझे तरक्की पर शाह रवान था, मुझे तरक्की पर मुख्तार नजर रवान ये मारा दास हुआ जदा सियासी कुव्वत ना चले पिंजा हुआ कालों ने मुख्तलिफ हो शक्लों की हुकूमत की दाद कौम पर तरक्की के नाकाम रागल इंशाअल्लाह जो कौम की तरक्की, जो मुल्क की तरक्की और दुनिया सराय सयाल कर दौर और सयाल मकाम तक रसौन दे पारा जमीयत उलमा मखबल जदोजहद कई और एक मुतासर मुसर बराबर शरीक है इंशाअल्लाह। सही खबर है ना इंशाअल्लाह। और याद साथों जमीयत उलमा इस्लाम निशान किताब है और किताब किताब इज्जत हर मुसलमान की और वो तासो बख्श करें ना ब्याह हमको इंशाअल्लाह। खुदा दे जमीयत उलमा इस्लाम सरवाबस्ता हर उम्मीदवार तवाए चिकत इलेक्शन तवलाड़े और ता निशान किताब नदा नुता तदे जमीयत के तरफ दे वोट वोटल इजाजत नस्ता कौम बा सिर्फ अख्त वोट वर गई जमीयत नुमाइंदे गई की और किताब को निशान मारे गई तो इंशाअल्लाह अजीज बदले बा हम सारा खता कियो चिबे आगा मला औलाद बे आगा मला औलाद खबर तो तको इसके से छोटे बंदर ने खास तो वो एक तास वही विदा घर चला ला यो रंग तिरा लगी यो तिरा बड़ा तिरा द्वार तिरा ने वो कर नारायसी खुद को तिरा जुमा चो लगेगी ये अगे तिरा कदर कीमत बनवी और जो को तिरा उतर खाने चो लगेगी ये कदर कीमत बनवी खुदा से बनो वो जिदा होना दे वो कानी घर काना भाई वो का हरम चले के चले बैठो रो मकाम का अब कहा जाए अबू जेल को कुछ लेके चले गया चोर अच्छा चाहिए से इंशाअल्लाह अजीज किताब पर कामयाब हो टिकते ही नजरिए तो वजह और दा गैरत तासो टोलू पर कड़ा दा इटान खावला दा दे मुफ्ती साहब दे मुरीदान खावला दा वफादार खावला दा और पखल वफा माने नंग कई इंशाअल्लाह दगा वफादारी बा बिल्कुल तरफ हुई तरह और तासो पर इंशाअल्लाह उधर मरहले के जिस पर इतने वफादार है भरपूर ऐलान कवे दुनिया कारुना हमेशा दिन पूरी दुनिया कारुना चांद दिन पूरा कड़ी खुद दिन पहावाले बांधे विविधता से जज्बे और विविधता से खुलूस जमीयत पर करता कौल चिल दुनिया चमकार रहे सी कब्र चमकार रहे सी और आखिरत चमकार अल्लाह ताला ने मुरादाता ईमान नसीब की
او حق لار ته نسبه کی جمعه وجدا وخت کیدا جمعه باندې ته بہت تاسو جنت نه سوې الله تعالی مو دا شرکت قبول وګرځوا او دعا وکړي چې الله پاک په دې جنگ چې جمعیت علماء اسلام ته الله کامیابی ورکړي او چې کوم خلک جمعیت علماء اسلام ته د حمایت اعلان کوي الله یې دوی دا وجهونه او دا اخلاص په خپل دربار کې قبول وګرځوي او الله د جمعیت علماء اسلام ته کامیابی ورکړي مستقبل دې روشانه کړي او د دین د خدمت توفیق الله ورزق کړي لا اله الا انت سبحانك اني كنت من الظالمين صلى الله تعالى على خير خلقه سپین مت خپل